अकायद का एक मरकज और एक ऐसी जगह जहां बहुत से मज़ाहिब के दरमियान भाईचारा और हम आहंगी देखी जा सकती है। सईद निजामुद्दीन अहमद गीलानी रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ हकीम बाबा की दरगाह तेलंगाना के शहर हैदराबाद में वाक़ा है। ये दरगाह जबली पहाड़ियों में एक पहाड़ी पर वाक़ा है। इस दरगाह पर दिन भर अक़ीदतमंदों का तांता बंधा रहता है। ये दरगाह 400 बरस कदीम है और लोगों को इस दरगाह के तई काफ़ी अक़ीदा है। हकीम शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह इन्हों जब तशरीफ़ फरमाए थे इधर मोहम्मद कुली कुतुब शाह के दौर में 1635 में आए थे। उन्होंने मोहम्मद कुली कुतुब शाह के इलाज के लिए बुलाए थे इनको। इनके हाथ पे उनका इलाज हुआ सो है। उन्होंने ठीक होने के बाद हज़रत को यहीं पे मुक़ाम करने की इजाज़त दिए थे। हज़रत उनके फ़ौज के कई सारे लोगों का इलाज करे और उन्होंने यहाँ पर खिदमत करते हुए यहीं पे पर्दा फरमाए। कर दो करम मौला कर दो करम हम पे करम। इश्क़ो इताअत हक़ ताला और पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत और उत्तबा कामिला कुरान और सुन्नत पर अमल पैराई का आला तरीन नमूना हज़रत सईद निज़ामुद्दीन अहमद गीलानी रहमतुल्लाह अलैह की हयातो मामलात इखलाको किरदारो आला में बहर पहलू मिलता है। इनकी मुबारक जिंदगी इल्म व तक़वा, शजाअत व सखावत, खसाइल हमीदा, कौल अमल की यकसानी का आला तरीन इम्तिजाज पेश करती है। हम पे करम मौला हम पे करम। एक रवायत के मुताबिक सईद निजामुद्दीन अहमद गीलानी रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ हकीम बाबा 1635 हिजरी में महाराष्ट्र से दक्कन तशरीफ लाए थे और यही मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार की। बताया जाता है कि हजरत सईद निजामुद्दीन अहमद गीलानी रहमतुल्लाह अलैह को शाही हुक्मरानों ने मदऊ किया था। मुश्किलों की कर कुशाई गम से दे हमें रिहाई इतनी सी है इल्तिजा। इस दरगाह पर हाजिरी देने वाले अकीदतमंद ख्वाह वो हिंदू हों, मुस्लिम हों, सिख हों या कोई और बिरादरी से ताल्लुक रखते हों, मज़ार की यह खुशबू उन्हें खुशगवार बना देती है और इनमें तकमील का यकीन पैदा होता है। हकीम शाह बाबा के दरगाह के आस पीर क्या है, हिंदू बस्ती है, उनके पीछे भी हिंदू बस्ती है। ज़्यादातर हमारे लोगों से ज़्यादा हिंदू लोग यहाँ पर ज़्यादा फैज़ होके जाते। हमारे लोग ज़ियारत करने की वजह से आगे पीछे होते, मगर हिंदू लोग ज़्यादा ज़ियारत करते और यहाँ से फैज़ होके जाते हैं यहाँ पर। सूफी बुजुर्ग सईद निजामुद्दीन अहमद गीलानी रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ हकीम बाबा यूनानी तिब के माहिर थे और संगीन बीमारी में मुब्तला गोलकंडा के हुक्मरान अब्दुल्ला कुतुब शाह के इलाज के बाद काफी मकबूलियत हासिल की थी। दरगाह और एक मस्जिद की दीवारों के पीछे एक पनाहगाह है जिसे बाबा मरीजों के इलाज के लिए इस्तेमाल किया करते थे। सूफी बुजुर्ग सईद निजामुद्दीन अहमद गीलानी रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ हकीम बाबा अपने इल्म अमल की वजह से आम लोगों में काबिल एहतराम थे। ये ख्याल किया जाता था कि वो किसी भी बीमारी का इलाज कर सकते थे और उनके पास आम और शाही खानदान के अफराद दोनों अपने मर्ज की शिफायाबी के लिए आते थे। सूफी बुजुर्ग की वफात को 400 बरस
ہو چکے ہیں، لیکن آج تک عقیدت مند بے پناہ یقین رکھتے ہیں ان پر اور شفا یابی کے لیے دعا کے لیے ان کی درگاہ پر حاضری دیتے ہیں۔ حکیم بابا کی درگاہ فرقہ وارانہ ہم آہنگی کی ایک بہترین مثال ہے جو ہمارے ملک کے طول و عرض میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ حکیم شاہ بابا کے بارے میں یہ ہے کہ یہاں پر جو بھی آتا ہے شفا ہو کے تیار ہو کے جاتا ہے کہ ہم سالانہ میں بھی تقریباً 16-18 سال سے آنا جانا ہے میرا یہاں پر۔ ہاں میں بھی ایک بستی کا رہنے والا ہوں، برابر درگاہ میں آتا ہوں، جمعرات کے دن آتا ہوں، زیارت کرتا ہوں، جاتا ہوں، اور سکون یہاں ملتا ہے میرے کو، وہ سکون میں بیٹھ کے کر کے جاتا ہوں۔ ایک خواب سناواں پر نور فضاواں، پیروں فقیروں کا سلسلہ اللہ رب العزت کی بنائی ہوئی کائنات سے ہی شروع ہوا، تب سے ہی یہ سلسلہ آگے بڑھتا گیا اور دنیا کو پیغمبروں کے بعد انہی پیروں اور فقیروں کی دعا حاصل ہے، جس کی بدولت یہ دنیا قائم و دائم ہے، اور جب تک اللہ کے پیارے قرۂ ارض پر موجود ہیں یہ دنیا قائم و دائم رہے گی۔ ایک خواب سناواں، ایک خواب سناواں۔ ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں کچھ ایسے ہی اولیاء اللہ، صوفی بزرگوں اور بزرگان دین گزرے ہیں۔ انہی برگزیدہ حیثیتوں کی بدولت ہندوستان کا چپا چپا اسلام کے نور سے منور ہوا، بلکہ ان کی عطا کی ہوئی تعلیمات سے یہاں مذہبی ہم آہنگی، رواداری، بھائی چارہ، اخوت اور اتحاد باہمی بقا کا وجود ہوا، جس کی مثال شاید ہی کسی اور خطے میں ملے۔ یہ صوفیت ہی ہے جس نے یہاں بسنے والے ہر مذاہب کے لوگوں کو ایک دوسرے کے دکھ سکھ کا ہم نوالا بنایا۔ رب لے گیا مینوں جدوں شہر مدینے۔ سید نظام الدین احمد گیلانی رحمۃ اللہ علیہ جیسے اولیاء کرام اور صوفی بزرگان دین کے گلہائے فکر و نظر کی مہک نے پورے جہاں میں ہر انسان کے دل و دماغ کو معطر کیا، اور یہ مہک آج بھی اپنی تمام تر شگفتگی اور تازگی کے ساتھ فضائے بسیط میں مہمیز ہے۔ یہ ہستیاں پوری انسانیت کے لیے رہنما ہیں، جنہوں نے ہر دور میں علم و عرفاں کی شمع روشن کر کے مخلوق خدا کو صحیح اور سچے راستے پر گامزن کرنے کی مسلسل جد و جہد کی۔ آقا دا ویڑا پلکاں دی بھاری، دل کرے گزارا اوتھے عمر میں ساری۔ بندگی کا میرا انداز جدا ہوتا ہے، میرا کعبہ میرے سجدوں میں چھپا ہوتا ہے۔ میانی زندگی ہند انداز چھو جدا آسان، میون کعب چھ پوشید میانن سجدن۔ رحمت دیاں ٹھنڈیاں چھاواں، ایک خواب سناواں، ایک خواب سناواں۔